थिएटर फेस्टिवल कश्मीर 2023 में आप सबका खैर मकदम है। आप सब जानते हैं कि ये फेस्टिवल को यहाँ मुनक्किद करने के लिए JNK एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, जिनके बदौलत कई सारे थिएटर फेस्टिवल्स। हमने कहा सोते हम भी कि हम आपको बहुत याद करते हैं। हमने कहा हम भी कुछ खास मेहमान जुड़े हैं हमारे साथ। हमारे चीफ गेस्ट डॉक्टर, जो कि एक लीडर है, सीनियर लीडर है और एक लिटरेरी शख्सियत है हमारे साथ, मिस्टर मंजूर अहमद मीर सर, और की तरफ से बहुत पुरजोर इस्तकबाल करती हूँ। और हमारे साथ एकेडमी डॉक्टर सईद इफ्तिकार है। I was there. The boss was taking. खबर तो नहीं फिक्री। माय भगवान, मैं कहती तो फिक्री। वो है रानी कथे देवा मशरा। तिकाज असे पे उदास लागू यात्रेस लगा। तो मस फिक्री। तो चुप में योग लेते नो भी काट चार खावा। प्राथमिक कमाल दवाल से आसान यह कानूनी कुदरत all round का इंसान के ये मेरी जालिम की नींद मेरी को डाइवोर्स एकेडमी के थ्रू हो रहा था कि आज इनका इनाग्रेशन प्ले था, जो कि अच्छा किस्मत हमारा है कि हमने आज ये प्ले यहाँ प्रोड्यूस किया है। एक्चुअली ये जो पिछले मेरे ख्याल से 20-22 साल से ये भाईचारा था, आज मुझे नहीं पता था, लेकिन मैंने ये प्ले के ज़रिए लोगों तक पहुँचाया कि अभी भी भाईचारे की ज़रूरत है, कि जो वहाँ गए हैं उन लोगों को वापस बुलाना चाहिए, या जो यहाँ हैं आपस में भाईचारा रखना चाहिए। ये हमने इसलिए प्ले किया है। कल्चर ऑफ एकेडमी के शुक्रगुजार हैं कि जिन्होंने हमें ये मौका दिया है कि यहाँ बहुत सारे प्रोग्राम्स हो रहे हैं, तो आर्ट को ज़िंदा रखने की ज़रूरत है। तो कल्चर एकेडमी से गुजारिश है कि वो हर साल, हर बार, हर महीने ऐसे प्रोग्राम करना चाहिए कि जिससे हमारा रोज़गार भी जारी रहेगा और हमें प्लेटफार्म भी मिल सकता है। थिएटर जो है हमारे समाज का आईना है, और इस थिएटर को बरकरार रखने के लिए, ज़िंदा रखने के लिए जो जम्मू एंड कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस की ये कोशिश है, ये हमारे हिसाब से हमेशा रहनी चाहिए। और जो थिएटर के अदाकार हैं, इसके लेखक हैं, इसके डायरेक्टर हैं, उनसे भी हमारी हमेशा यही गुजारिश रहती है कि वो इस तरह के थिएटर प्लेज सामने लाएं, जिस तरह के आज आपने देखा कि आपसी मेल मिलाप, आपसी इत्तेहाद के बारे में जो कहानी आज यहाँ दर्शाई गई है। तो इससे क्या होता है कि हमारे समाज को जो अमन और एक आशिकी की एक तहरीक मिलती है, बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा सोसाइटी के अंदर जितने भी हमारे मतलब कुछ ऐसे इवेल्स पलते हैं, जिनकी निशानदेही के लिए थिएटर का करना बहुत ज़रूरी है, और अपने कल्चर को आगे ले जाने के लिए, अपनी सकाफ़त को आगे ले जाने के लिए, अपने हेरिटेज को दुनिया भर में आम करने के लिए थिएटर का करना बहुत ज़रूरी है। और ये कोशिश सिर्फ थिएटर के करने वालों अदाकारों को ही नहीं, लिखने वालों को ही नहीं, बल्कि समाज में जो ज़िम्मेदार लोग हैं, जब समाज के ज़िम्मेदार तबके हैं, उनको भी आगे आकर इस थिएटर की रहनुमाई के लिए अपना भरपूर रोल अदा करते जो है। ये तो मतलब एक अक्कासी थी हमारे उस मेहमान नवाजी की, हमारी उस रवादारी की, जो सदियों से हमारी मिसाल रह चुका है। हम कश्मीरी हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या कोई और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला है, कश्मीरी कौम से ताल्लुक़ रखने वाला है,
وہ ہمیشہ روادار رہا ہے، بنا کسی مطلب اس چیز کا فرق کیے کہ وہ کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے. اس کے دل میں ہمیشہ مہمان نوازی رہی ہے، اس کے دل میں ہمیشہ دوسروں کے لیے پیار و محبت رہا ہے. اور آج کی کہانی ہمیں اس پیار و محبت کے یقین مطلب یاد دلاتا تھا کہ کس طرح سے ہم ہندو مسلم آپس میں مل جل کر رہتے تھے، اور آگے سے بھی ہمیں آپس میں مل جل کر رہنے کی بہت ضرورت ہے. ہماری اکیڈمی کو تھوڑا متحرک ہوئے پہلے سے زیادہ. تو ایک فیسٹیول مارچ اپریل میں ہوا تھا موسم بہار میں، اس میں کوئی 8 پلیز ہوئے تھے. اس بار تھوڑے کم ہیں، 6 ہیں، لیکن ایکٹیویٹی چلتی رہے، تھیٹر کا کام ہوتا رہے، یہ ضروری ہے. پھر اس میں اچھے پلیز بھی ہوں گے، کچھ تجرباتی بھی ہوں گے، کچھ نو سکھیا لوگ بھی آئیں گے، تو یہ چلتا رہے گا. لیکن مقصد ہے کہ دا شو مسٹ گو آن، ڈرامے ہوتے رہیں، پلے ہوتا رہے، تو اس میں نکھار اپنے آپ آ ہی جائے گا. تو مجھے بہت خوشی ہے، اور میں یہاں پہ تعریف کرتا ہوں کلچرل اکیڈمی کے عہدیداروں کی، خاص کر ہمارے سیکرٹری بھرت سنگھ منہا صاحب کی، جو ایکٹیو ہو گئے ہیں اور اپنے آفیسرز کو بھی پورا ایکٹیو کر کے رکھا ہے. فیسٹیول بھی ہو رہے ہیں، مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ سری نگر شہر کے باہر بھی کام ہو رہا ہے، ڈسٹرکس میں ہو رہا ہے، اور ڈسٹرکٹ چھوڑ کے تحصیل ہیڈ کوارٹرز میں بھی ہو رہا ہے. اچھا کام ہو رہا ہے، اور صرف تھیٹر کو لے کے نہیں، بلکہ میوزک، ڈانس، ڈرامہ، اور یہ جو اپنا فوک تھیٹر ہے اور فوک میوزک ہے، دمبالی ہے، اس میں بھی کام ہو رہا ہے. تو مجھے بینگ اے کلچرل ایکٹیوسٹ اس بات کی خوشی ہے، اور میں شاباشی دیتا ہوں کلچرل اکیڈمی کو، اور چاہوں گا کہ اس کو اور تیز کیا جائے، تاکہ جو ہمارے آرٹسٹ ہیں، مجھے زیادہ فکر اپنے آرٹسٹوں کی رہتی ہے، چاہے وہ کنٹمپریری تھیٹر ہو، فوک تھیٹر ہو. ان آرٹسٹوں کی جو مالی حالت ہے وہ زیادہ اچھی نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ کام ملے تاکہ ان کی مالی حالت میں بھی سدھار آئے، اور وہ دن ملیں کہ اچھے سے اچھے کام ہوں، کوالٹی بھی بڑھے، اور ان کے گھریلو حالت جو ہیں، اکنامیکل حالت، وہ بھی اچھے ہوں. ہو رہی ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی ایک بات بولوں گا کہ گورنمنٹ پورے کھلے دل سے سامنے نہیں آ رہی. میں اکیڈمی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں اکیڈمی سے اوپر کی بات کر رہا ہوں، سیکٹریٹ کے آفیسرس کی بات کر رہا ہوں. وہ چاہ رہے ہیں بہت کچھ کرنا، لیکن کھلے دل سے سامنے نہیں آ رہے ہیں. تھوڑے سے وہ سلیکٹڈ ہیں کہ سپورٹ کرنا ہے، نہیں کرنا ہے. مجھے نہیں معلوم ان کی کیا پالیسی ہے، لیکن میں اپیل کروں گا اکیڈمی سے بھی جو اوپر ہیں، چاہے سیکٹریٹ میں آفیسرز ہیں یا یو ٹی ایڈمنسٹریشن جو ہے، ان کو اپیل کروں گا کہ تھوڑا کھل کے سامنے آئیں. آرٹسٹ کے لیے اور آرٹسٹک ایکٹیویٹی کے لیے بہت کچھ کر